बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ ख़वातीन व हज़रात। मैं हूं मोहम्मद ग़ुलाम आशिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है गर्दिश दौरां। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम शमशीर बेनयाम किस्त नंबर 20 शुरू करने जा रहे हैं, जिसे लिखा हुआ है अनायतुल्लाह अल्तमश ने। घोड़े और ऊंट चले जा रहे थे। ऊँटों की गर्दनों से लटकती हुई घंटियां बूढ़े अबू जुरैश के बोलने के अंदाज में जल तरंग का तरन्नुम पैदा कर रही थी। खालिद अनहमाक से सुन रहा था। जुरैद बिन मुसैब युहावा के इश्क का असीर हो गया था। अबू जुरैश कह रहा था, तुम नहीं जानते इब्ने वलीद, युहावा के दिल में अपने मजहब के सिवा किसी आदमी की मोहब्बत नहीं थी। वो जुरैद को अपने तलस्म में गिरफ्तार करके अपने साथ ले गई थी। मैं लईस बिन मोशान को जानता हूँ। जवानी में हमारी दोस्ती थी। जादूगरी और शोबदाबाजी इसके बाप का फन था। बाप ने ये फन इसे विरसे में दिया था। तुम मेरी बात सुन रहे हो वलीद के बेटे, या अकता रहे हो? अब मैं बातों के सिवा कुछ भी नहीं कर सकता। खालिद हंस पड़ा और बोला, सुन रहा हूँ अबू जुरैश, गौर से सुन रहा हूँ। ये तो तुम्हें मालूम होगा कि जब हमारे लश्कर को मुसलमानों की खंदक और आंधी ने मदीने का मुहासरा उठाकर पसपाई पर मजबूर कर दिया, तो मोहम्मद ने बनु करीजा की बस्ती को घेर लिया था। अबू जुरैश ने कहा। लईस बिन मोशान और युहावा जुरैद बिन मुसैब को वहीं छोड़कर निकल भागे। हाँ हाँ अबू जुरैश, खालिद ने कहा, मुझे मालूम है कि मुसलमानों ने बनु करीजा के तमाम मर्दों को कत्ल कर दिया और औरतों और बच्चों को अपने साथ ले गए थे। मैं जानता हूँ तुम मेरी बातों से अकता गए हो। अबू जुरैश ने हंसते हुए कहा, तुम मेरी बात पूरी तरह से नहीं सुन रहे। मुझे ये बात वहां से सुनाओ। खालिद ने कहा, जहां से मैंने पहले नहीं सुनी। मैं वहां तक जानता हूँ कि जुरैद बिन मुसैब इसी पागलपन की हालत में मारा गया था जो इस बूढ़े यहूदी शोबदाबाज ने इस पर तारी किया था, और वो खुद युहावा के साथ वहां से निकल भागा था। फिर यूं हुआ, अबू जुरैश ने कहा, ओहद की पहाड़ियों के अंदर जो बस्तियां आबाद हैं, वहां के रहने वालों ने एक रात किसी औरत की चीखें सुनी। तीन चार दलेर किस्म के आदमी घोड़ों पर सवार होकर तलवारें और बुर्शियां उठाए सरपट दौड़े गए, लेकिन इन्हें वहां कोई औरत नजर न आई और चीखें भी खामोश हो गईं। वो इधर उधर घूमकर वापस आ गए। ये चीखें सेहराई लोमड़ियों या किसी भेड़िए की भी हो सकती थी। खालिद ने कहा, भेड़िए और औरत की चीख में बहुत फर्क होता है। अबू जुरैश ने कहा, लोग इसे किसी मजलूम औरत की चीखें समझे थे। वो ये समझकर चुप हो गए कि किसी औरत को डाकू ले जा रहे होंगे, या वो किसी जालिम खामद की बीवी होगी और वो सफर में होंगे। लेकिन अगली रात यही चीखें एक और बस्ती के करीब सुनाई थी। वहां के चंद आदमी भी इन चीखों की ताकुब में गए, लेकिन इन्हें कुछ नजर न आया। इसके बाद दूसरी तीसरी रात कुछ देर के लिए ये नस्वानी चीखें सुनाई देती और रात की खामोशी में तहलील हो जाती। फिर इन पहाड़ियों के अंदर रहने वाले लोगों ने बताया कि अब चीखों के साथ औरत की पुकार भी सुनाई देती है, जुरैद, जुरैद, कहाँ हो? आ जाओ, आ जाओ। वहां के लोग जुरैद नाम के किसी आदमी को नहीं जानते थे। उनके बुजुर्गों ने कहा कि ये किसी मरे हुए आदमी की बदरूह है जो औरत के रूप में चीख चिल्ला रही है। अबू जुरैश के बोलने के अंदाज में ऐसा तासुर था जो हर किसी को मुतासिर कर दिया करता था, लेकिन खालिद के चेहरे पर कोई तासुर ना था, जिससे पता चलता कि वो कबीला गत्तफान के इस बूढ़े की बातों से मुतासिर हो रहा है। लोगों ने इस रास्ते से गुजरना छोड़ दिया जहां ये आवाजें अमूमन सुनाई दिया करती थी। अबू जुरैश ने कहा, एक रोज यूं हुआ कि दो घुड़सवार जो बड़े लंबे सफर पर थे, एक बस्ती में घोड़े सरपट दौड़ाते पहुंचे। घोड़ों का पसीना
यूं फूट रहा था जैसे वो पानी में से गुजर कर आए हों। हाँफते कांपते सवारों पर खौफ तारी था। उन्होंने बताया कि वो एक वादी में से गुजर रहे थे कि इन्हें किसी औरत की पुकार सुनाई थी। जुरैद, ठहर जाओ। जुरैद, ठहर जाओ, मैं आ रही हूँ। इन घुड़सवारों ने इधर देखा जिधर से आवाज आ रही थी। एक पहाड़ी की चोटी पर एक औरत खड़ी इन घुड़सवारों को पुकार रही थी। वो थी तो दूर लेकिन जवान लगती थी। वो पहाड़ी से उतरने लगी तो दोनों घुड़सवारों ने डरकर एड़ लगा दी। सामने वाली चट्टान घूमती थी। घुड़सवार इसके मुताबिक वादी के अंदर घूम गए। इन्हें तीन चार मजीद मोड़ मुड़ने पड़े। घबराहट में वो रास्ते से भटक गए थे। वो एक और मोड़ मुड़े तो इनके सामने 30-40 कदम दूर एक जवान औरत खड़ी थी जिसके बाल बिखरे हुए थे और वो नीम बरहना थी। इसका चेहरा लाश की मानिंद सफेद था। घुड़सवारों ने घोड़े रोक लिए। औरत ने दोनों बाजू इनकी तरफ फैलाकर और आगे दौड़ते हुए कहा, मैं तुम दोनों के इंतजार में बहुत दिनों से खड़ी हूँ। दोनों घुड़सवारों ने वहीं से घोड़े मोड़े और एड़ लगा दी। बूढ़ा अबू जुरैज बोलते बोलते खामोश हो गया। इसने अपना हाथ खालिद की रान पर रखा और बोला, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ नहीं। क्या ये अच्छा नहीं होगा कि हम कुछ देर के लिए रुक जाएं? फिर ना जाने तुम कब मिलो। तुम्हारा बाप वलीद बड़ा जबरदस्त आदमी था। तुम मेरे हाथों में पैदा हुए थे। मैं तुम्हारी खातिर दुआसे करना चाहता हूँ। रोको घोड़े को और उतर आओ। और ये काफिला वहीं रुक गया। वो किसी मरे हुए आदमी या औरत की रूह ही हो सकती थी। अबू जुरैज ने बुना हुआ गोश्त खालिद के आगे रखते हुए कहा, खाओ वलीद के बेटे। फिर एक खौफनाक वाकया हो गया। एक बस्ती में एक अजनबी इस हालत में आन गिरा कि इसके चेहरे पर लंबी लंबी खराशें थीं जिनसे खून बह रहा था। इसके कपड़े फटे हुए थे और जिस्म पर भी खराशें थीं। गिरते ही बेहोश हो गया। लोगों ने इसके जख्म धोए और इसके मुंह में पानी डाला। वो जब होश में आया तो इसने बताया कि वो दो चट्टानों के दरमियान से गुजर रहा था कि एक चट्टान के ऊपर से एक औरत चीखती हुई इतनी तेजी से उतरी जितनी तेजी से कोई औरत नहीं उतर सकती। ये आदमी इस तरह रुक गया जैसे दहशत जिंदगी ने इसके जिस्म की कुव्वत सलब कर ली हो। वो औरत इतनी तेजी से आ रही थी कि रुक ना सकी। वो इस आदमी के साथ टकराई और चीख नुमा आवाज में बोली, तुम आ गए जुरैद। मैं जानती थी तुम जिंदा हो। आओ चलें। इस शख्स ने इसे बताया कि वो जुरैद नहीं लेकिन वो औरत इसे बाजू से पकड़कर घसीटती रही और कहती रही, तुम जुरैद हो, तुम जुरैद हो। इस शख्स ने इससे आज़ाद होने की कोशिश में इसे धक्का दिया। वो गिर पड़ी और उठ खड़ी हुई। ये आदमी उसे कोई पागल औरत समझकर वहीं खड़ा रहा। वो इस तरह इसकी तरफ आई कि इसके दांत बेड़ियों की तरह बाहर निकले हुए थे और इसने हाथ इस तरह आगे कर रखे थे कि इसकी उंगलियां दरिंदों के पंजों की तरह टेढ़ी हो गई थी। ये आदमी डरकर उल्टे कदम पीछे हटा और एक पत्थर से ठोकर खाकर पीठ के बल गिरा। ये औरत इस तरह इस पर गिरी और पंजे इसके चेहरे पर गाड़ दिए जैसे भेड़िया अपने शिकार को पंजों में दबोच लेता है। इसने इस आदमी का चेहरा नोच डाला। इसने इस औरत को धक्का देकर परे किया और वो इसके नीचे से निकल आया लेकिन इस औरत ने अपने नाखून इस शख्स के पहलू में उतार दिए और इसके कपड़े भी फाड़ डाले और खाल भी बुरी तरह जख्मी कर दी। इस जख्मी ने बताया कि इस औरत की आंखों और मुंह से शोले से निकलते हुए महसूस होते थे। वो इसे इंसानों के रूप में आया हुआ कोई दरिंदा समझा। इत्तेफाक से इस आदमी के हाथ में इस औरत के बाल आ गए। इसने बालों को मुट्ठी में लेकर जोर से झटका दिया। वो औरत चट्टान पर गिरी। ये आदमी भाग उठा। इसे अपने पीछे इस औरत की चीखें सुनाई देती रही। इसे बिल्कुल याद नहीं था कि वो इस बस्ती तक किस तरह पहुंचा है। वो इन खराशों की वजह से बेहोश नहीं हुआ था। इस पर दहशत सवार थी। फिर
دو مسافروں نے بتایا کہ انہوں نے راستے میں ایک آدمی کی لاش پڑی دیکھی ہے جسے کسی درندے نے چیر پھاڑ کر ہلاک کیا ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور تمام جسم پر خراشیں تھیں۔ اس جگہ کے قریب جس جگہ اس عورت کی موجودگی بتائی جا سکتی تھی چھوٹی سی ایک بستی تھی۔ وہاں کے لوگوں نے نقل مکانی کا ارادہ کر لیا لیکن یہودی جادوگر لئیس بن موشان پہنچ گیا۔ اسے کسی طرح پتہ چل گیا تھا کہ ایک عورت اس علاقے میں جرید جرید پکارتی اور چیختی چلاتی رہتی ہے اور جو آدمی اس کے ہاتھ آ جائے اسے چیر پھاڑ دیتی ہے۔ ابو جریش نے خالد کو باقی کہانی یوں سنائی۔ اسے بدروحوں کے علم کے ساتھ گہری دلچسپی تھی اور وہ لئیس بن موشان کو بھی جانتا تھا۔ جب اسے پتا چلا کہ یہ یہودی جادوگر وہاں پہنچ گیا ہے تو وہ بھی گھوڑے پر سوار ہوا اور وہاں جا پہنچا۔ دو تین بستیوں میں پوچھتا وہ اس بستی میں جا پہنچا جہاں لئیس بن موشان آ کر ٹھہرا تھا۔ ابو جریش بوڑھے لئیس بن موشان نے اٹھ کر بازو پھیلاتے ہوئے کہا، تم یہاں کیسے آ گئے؟ میں یہ سن کر آیا ہوں کہ تم اس بدروح پر قابو پانے کے لیے آئے ہو۔ ابو جریش نے اس سے بغلگیر ہوتے ہوئے کہا، کیا میں نے ٹھیک سنا ہے کہ اس بدروح نے یا وہ جو کچھ بھی ہے دو تین آدمیوں کو چیر پھاڑ ڈالا ہے؟ وہ بدروح نہیں میرے بھائی، لئیس بن موشان نے ایسی آواز میں کہا جو ملال اور پریشانی سے دبی ہوئی تھی۔ وہ خدائے یہودا کی سچی نام لیوا ایک جوان عورت ہے۔ اس نے اپنی جوانی، اپنا حسن اور اپنی زندگی یہودیت کے نام پر وقف کر رکھی تھی۔ اس کا نام یوحاوا ہے۔ میں نے اسے مکہ میں دو چار مرتبہ دیکھا تھا۔ اس کے کچھ جھوٹے سچے قصے بھی سنے تھے۔ یہ بھی سنا تھا کہ اس نے قریش کے ایک آدمی جرید بن مسیب کو تمہارے پاس لا کر محمد کے قتل کے لیے تیار کیا تھا۔ پھر میں نے یہ بھی سنا تھا کہ تم اور یوحاوا مسلمانوں کے محاصرے سے نکل گئے تھے اور جرید پیچھے رہ گیا تھا۔ اگر یوحاوا زندہ ہے اور وہ بدروح نہیں تو وہ اس حالت تک کس طرح پہنچی ہے؟ اس نے اپنا سب کچھ خدا یہودا کے نام پر قربان کر رکھا تھا۔ لئیس بن موشان نے کہا، لیکن وہ آخر انسان تھی، جوان تھی، وہ جذبات کی قربانی نہ دے سکی۔ اس نے جرید کی محبت کو اپنی روح میں اتار لیا تھا۔ جرید پر جتنا اثر میرے خاص عمل کا تھا اتنا ہی یوحاوا کی والہانہ محبت کا تھا۔ میں سمجھ گیا، ابو جریش نے کہا، اسے جرید بن مسیب کی موت نے پاگل کر دیا ہے۔ کیا تمہارا عمل اور تمہارا جادو اس عورت پر نہیں چل سکتا؟ لئیس بن موشان نے لمبی آہ بھری اور بے نور آنکھوں سے ابو جریش کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھا اور کچھ دیر چپ رہنے کے بعد کہا، میرا عمل اس پر کیا اثر کرتا؟ وہ مجھے بھی چیرنے پھاڑنے کو مجھ پر ٹوٹ پڑی تھی۔ میرا عمل اس صورت میں کام کرتا کہ میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکتا اور میرا ہاتھ تھوڑی سی دیر کے لیے اس کے ماتھے پر رہتا۔ جہاں تک میں اس علم کو سمجھتا ہوں، ابو جریش نے کہا، وہ پہلے ہی پاگل ہو چکی تھی اور تمہیں اپنا دشمن سمجھنے لگی تھی، اور اسے میرے خلاف دشمنی یہ تھی کہ میں جرید بن مسیب کو مسلمانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ آیا تھا۔ لئیس بن موشان نے کہا، میں اسے اپنے ساتھ لا سکتا تھا لیکن وہ اس حد تک میرے طلسماتی عمل کے زیر اثر آ چکا تھا کہ ہم اسے زبردستی لاتے تو شاید مجھے یا یوحاوا کو قتل کر دیتا۔ میں نے اس کے ذہن میں درندگی کا ایسا تاثر پیدا کر دیا تھا کہ وہ قتل و غارت کے سوا کچھ سوچ ہی نہیں رہا تھا۔ اگر میں ایک درخت کی طرف اشارہ کر کے کہتا کہ یہ ہے محمد تو وہ تلوار اس درخت کے تنے میں اتار دیتا۔ مجھے یہ توقع بھی تھی کہ یہ پیچھے رہ گیا تو ہو سکتا ہے محمد تک پہنچ جائے اور اسے قتل کر دے، لیکن وہ خود قتل ہو گیا۔ کیا تم اب یوحاوا پر قابو پا سکو گے؟ ابو جریش نے کہا، مجھے امید ہے کہ میں اسے اپنے اثر میں لے آؤں گا۔ لئیس بن موشان نے جواب دیا، کیا تم مجھے اس کام میں شریک کر سکو گے؟ ابو جریش نے پوچھا اور کہا، میں کچھ جاننا چاہتا ہوں، کچھ سیکھنا چاہتا ہوں۔
اگر بڑھاپا تمہیں چلنے دے تو چلے چلو، لئیس بن موشان نے کہا۔ میں تھوڑی دیر تک روانہ ہونے والا ہوں، یہاں کے کچھ آدمی میرے ساتھ چلنے کو تیار ہو گئے ہیں۔ اور پھر خالد بن ولید، بوڑھے ابو جریش نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے خالد کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر جذباتی آواز میں کہا، ہم دونوں بوڑھے اونٹوں پر سوار اس پہاڑی علاقے میں پہنچے جہاں کے متعلق بتایا گیا تھا کہ ایک عورت کو دیکھا گیا ہے۔ ہم تنگ سی ایک وادی میں داخل ہو گئے، ہمارے پیچھے 10-12 گھڑ سوار اور 3-4 شتر سوار تھے۔ وادی میں داخل ہوئے تو ان سب نے کمانوں میں تیر ڈال لیے۔ وادی آگے جا کر کھل گئی، ہم دائیں کو گھومے تو ہمیں کئی گدھ نظر آئے جو کسی مردار کو کھا رہے تھے۔ ایک صحرائی لومڑی گدھوں میں سے دوڑتی ہوئی نکلی، میں نے دیکھا اس کے منہ میں ایک انسانی بازو تھا۔ ہم آگے گئے، 2 اور لومڑیاں بھاگی اور گدھ اڑ گئے۔ وہاں انسانی ہڈیاں بکھری ہوئی تھیں، سر الگ پڑا تھا، اس کے لمبے بال ادھر ادھر بکھرے ہوئے تھے، کچھ کھوپڑی کے ساتھ تھے۔ آدھے چہرے پر ابھی خال موجود تھی، وہ یوہاوا تھی۔ لئیس بن موشان کچھ دیر اس کی بکھری ہوئی ہڈیوں کو اور ادھ کھائے چہرے کو دیکھتا رہا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ بہہ کر اس کی دودھ جیسی سفید داڑھی میں جذب ہو گئے۔ ہم وہاں سے آ گئے۔ لئیس بن موشان اور یوہاوا نے جرید بن مسیب کو محمد کو قتل کرنے کے لیے تیار کیا تھا۔ خالد نے ایسے لہجے میں کہا جس میں طنز کی ہلکی سی جھلک بھی تھی۔ جرید بن مسیب مسلمانوں کے ہاتھوں قتل ہوا اور یوہاوا کا انجام تم نے اپنی آنکھوں دیکھا ہے، کیا تم سمجھے نہیں ہو ابو جریج؟ ہاں ہاں، بوڑھے ابو جریش نے جواب دیا۔ لئیس بن موشان کے جادو سے محمد کا جادو زیادہ تیز اور طاقتور ہے۔ لوگ ٹھیک کہتے ہیں کہ محمد کے ہاتھ میں جادو ہے۔ اس جادو کا ہی کرشمہ ہے کہ اس کے مذہب کو لوگ مانتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ جرید کو قتل ہونا ہی تھا۔ میرے بزرگ دوست، خالد نے کہا، اس بدروح کے قصے مدینے میں بھی پہنچے ہوں گے، لیکن وہاں کوئی ڈرا نہیں ہوگا۔ محمد کے پیروکاروں نے تسلیم ہی نہیں کیا ہوگا کہ یہ جن بوت یا بدروح ہے۔ محمد کے پیروکاروں کو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ابو جریش نے کہا، محمد کے جادو نے مدینہ کے گرد حصار کھینچا ہوا ہے، محمد کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ وہ احد کی لڑائی میں زخمی ہوا اور زندہ رہا۔ تمہارا اور ہمارا اتنا زیادہ لشکر مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجانے گیا تو ایسی آندھی آئی کہ ہمارا لشکر تتر بتر ہو کر بھاگا۔ میدان جنگ میں محمد کے سامنے جو بھی گیا اس کا دماغ جواب دے گیا۔ کیا تم جانتے ہو محمد کے قتل کی ایک اور کوشش ناکام ہو چکی ہے؟ سنا تھا، خالد نے کہا، پوری بات کا علم نہیں۔ یہ خیبر کا واقعہ ہے، ابو جریش نے کہا۔ مسلمانوں نے خیبر کے یہودیوں پر چڑھائی کی تو یہودی ایک دن میں مقابلے میں نہ جم سکے۔ فریب کار قوم میدان میں نہیں لڑ سکتی، خالد نے کہا۔ یہودی پیٹھ پر وار کیا کرتے ہیں، اور وہ انہوں نے خیبر میں کیا، ابو جریش نے کہا۔ یہودیوں نے مقابلہ تو کیا تھا، لیکن ان پر محمد کا خوف پہلے ہی طاری ہو گیا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ جب مسلمان خیبر کے مقام پر پہنچے تو یہودی مقابلے کے لیے نکل آئے۔ ان میں سے بعض محمد کو پہچانتے تھے۔ کسی نے بلند آواز سے کہا، محمد بھی آیا ہے۔ پھر کسی اور نے چلا کر کہا، محمد بھی آیا ہے۔ یہودی لڑے تو صحیح، لیکن ان پر محمد کا خوف ایسا سوار ہوا کہ انہوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ ابو جریج نے خالد کو خیبر کے معرکے کی روادات سنا کر ایک یہودن کا قصہ سنایا۔ فتح خیبر کے بعد رسول اللہ نے وہاں چند دن قیام کیا اور بنی عدی کے بھائی انصاری کو خیبر کا امیر مقرر کیا۔ اس موقع پر جب فتح خیبر کے بعد مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا، اسی موقع پر رسول اللہ نے فرمایا تھا، اگر مجھے اپنی آنے والی امت کی مفلسی کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں ہر وہ ملک جو فتح ہوتا فاتحین مجاہدین میں تقسیم کر دیتا، لیکن میں ہر مفتوحہ ملک کو آنے والی امت کے لیے ورثے میں چھوڑ جاؤں گا۔
यहूदियों ने शिकस्त खाई तो उन्होंने रसूल करीम से वफादारी का इजहार शुरू कर दिया और ऐसे मुजाहिरे किए जिनसे पता चलता था कि मुसलमानों की मोहब्बत से यहूदियों के दिल लबरेज हैं। इन्हीं दिनों जब रसूल करीम खैबर में ही थे, एक यहूदन ने आपको अपने यहाँ खाने पर मदऊ किया। इसने अकीदतमंदी का इजहार ऐसे जज्बाती अंदाज से किया कि रसूल अल्लाह ने इसे मायूस करना मुनासिब ना समझा। आप इसके घर चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बशर बिन बारा थे। यहूदन ज़ैनब बिन तल हारिस ने, जो सलाम बिन शकम की बीवी थी, रसूल खुदा के रास्ते में आंखें बिछाईं और आपको खाना पेश किया। इसने सालम दुम्बा बुना हुआ था। इसने रसूल अल्लाह से पूछा कि आपको दुम्बे का कौन सा हिस्सा पसंद है। आपने दस्ती पसंद फरमाई। यहूदन दुम्बे की दस्ती काट लाई और रसूल खुदा और बशर बिन अल बारा के आगे रख दी। बशर बिन अल बारा ने एक बोटी काट कर मुंह में डाल ली। रसूल अकरम ने बोटी मुंह में डाली मगर उगल दी। मत खाना बशर, आपने फरमाया, इस गोश्त में जहर मिला हुआ है। बशर बिन अल बारा बोटी चबा रहे थे। उन्होंने उगल उगल तो दी, लेकिन जहर लाब दहन के साथ हलक से उतर चुका था। ए यहूदन, रसूल खुदा ने फरमाया, क्या मैं गलत कह रहा हूँ कि तूने इस गोश्त में जहर मिलाया है। यहूदन इनकार नहीं कर सकती थी। इसके जुर्म का सबूत सामने आ गया था। बशर बिन अलबारा हल्क पर हाथ रख कर उठे और चकरा कर गिर पड़े। जहर इतना तेज था कि इसने बशर को फिर उठने ना दिया और वो जहर की तलखी से तड़पे और पोत हो गए। ए मोहम्मद, यहूदन ने बड़ी दलेरी से एतराफ़ किया, खुदाई यहूदा की कसम, ये मेरा फ़र्ज़ था जो मैंने अदा किया। रसूल अल्लाह ने इस यहूदन और इसके खामद के कत्ल का हुक्म फरमाया और खैबर के यहूदियों के साथ आपने जो मुशफ़्क़ाना रवैया इख्तियार किया था, वो इनकी ज़हनियत के मुताबिक बदल डाला। इब्न इसहाक़ लिखते हैं, मरवान बिन उस्मान ने मुझे बताया था कि रसूल खुदा आखिरी मर्ज़ में मुब्तला थे। आपने वफ़ात से 2-3 दिन पहले उम्मे बशर बिन अलबारा को, जब वो आपके पास बैठी थी, फरमाया था, उम्मे बशर, मैं आज भी अपने जिस्म में इस जहर का असर महसूस कर रहा हूँ जो इस यहूदन ने गोश्त में मिलाया था। मैंने गोश्त चबाया नहीं, उगल दिया था, मगर जहर का असर आज तक मौजूद है। इसमें शक व शुबह की गुंजाइश नहीं कि रसूल अल्लाह की आखिरी बीमारी का बाइस यही जहर था। मोअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, शमशीर बेनयाम की किस्त नंबर 20 मुकम्मल हो चुकी है। अगली एक साथ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।